ویلکم بیک ناظرین، مدیحہ الماس خان اور میاں عمران ارشد اس ٹرانسمیشن میں آپ کے ساتھ ہیں، اور آج کا ہمارا موضوع انتہائی دلچسپ اور انفارمیٹیو، میراث کی تقسیم ضرورت کے معیار کے مطابق، اور دین اسلام اور قرآن پاک کی تعلیمات اس بارے میں کیا کہتی ہیں. ہم زیادہ سے زیادہ سیکھیں گے ہمیشہ کی طرح اور جاننے کی کوشش کریں گے. ابھی بریک میں ہمارے جو معزز مہمان جنہوں نے اس پینل پر ہمیں جوائن کیا ہے، نگہت آسما گلزار صاحبہ ہیں ہمارے ساتھ، معروف نعت خواں ہیں آپ، اور ساتھ ساتھ زیغم نقش بندی، آپ بھی معروف نعت خواں ہیں، اس بزم کا آج حصہ ہیں. اور میں چاہتی ہوں کہ اس موضوع کی طرف مزید گفتگو جو ہے وہ کرنے سے پہلے نگہت ہمارے ساتھ ہیں، نگہت سے خوبصورت سا کلام سنتے ہیں، اس کے بعد گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. چشم کرم اے میرے آقا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ بھی چشم کرم تو کسی کو اٹھاتا نہیں اپنے در سے، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، کہ تیری شان کا، کہ تیری شان کے شان نہیں ایسا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم. میں ہوں بے کس تیرا شیوا ہے سہارا دینا. میں ہوں بے کس تیرا شیوا ہے سہارا دینا. میں ہوں بیمار کا، میں ہوں بیمار تیرا کام ہے اچھا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم.
दुश्मन आ जाए तो उठ कर वो बिछाना चादर दुश्मन आ जाए दुश्मन आ जाए दुश्मन आ जाए तो उठ कर यूं बिछाना चादर हाँ दुश्मन आ जाए तो उठ कर वो बिछाना उसने अखलाक से गैरों को भी अपना करना मुझ पे भी चश्मे करम हक तो मेरा भी है हक तो मेरा भी है रहमत का तकाज़ा करना मुझ पे भी चश्मे जज़ाकल्लाह खैर। निगत साहिबा बहुत खूबसूरत अंदाज में कलाम पेश कर रही थी, अल्लाह ताला इनको कबूल फरमाए इनके इस कलाम को। इलामा साहब रहनुमाई फरमाइएगा कि चूँकि हमारा मौजू विरासत के हवाले से है, इसमें हिबा करने के हवाले से जो चीज़ है, यानी अपनी औलाद में गिफ्ट दे देना, किसी एक को दे देना, सबको दे देना, शरीयत के इस पर क्या अहकाम हैं? देखें इस्लाम, मैंने इस पे पहले भी बताया कि जो ज़िंदगी में चीज़ बाप किसी को देता है वो हिबे की सूरत में ही देता है। ठीक है। और शरीयत ने यहाँ ये भी कहा है कि सही बुखारी में है कि बाप 3 दफ़ा किसी को चीज़ देकर वापस ले ले तो उस पर कोई हाथ नहीं लगती। ठीक है। हिबाला टूट नहीं सकता, मगर शरीयत ने बाप को शान दिया है कि बाप अपनी औलाद को 3 दफ़ा चीज़ दे के वापस ले ले। सही बुखारी में हदीस है कि कोई सदका करके चीज़ वापस ले तो ऐसे जैसे कुत्ता कह करके उसको चाट ले। मगर बाप को अल्लाह ने शान दिया है कि वो अपनी चीज़ हिबा करके वापस ले ले तो उस पर कोई शरीयत ने हाथ नहीं लगाई, कोई हद नहीं, कोई हद। दूसरा, बाप को चाहिए, एक पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में ये रवस चली है कि जो बच्चा बाप का फर्मा बरदार नहीं होता उसको आकनामा कहते हैं कि जी मैंने आग कर दिया, विरासत से फ़र्क कर दिया, ये मेरा नाफरमान। शरीयत ने इसकी इजाज़त नहीं दी। शरीयत ने विरासत जो है वो आपके नुतफ़े से उसको जोड़ा है। जो आपका बच्चा है, बेटी है, बच्ची है, अगर फर्मा बरदार नहीं तो उखरवी मामलात में वो बच्चा सज़ा पाएगा। अगर बच्ची नाफरमान है तो वो सज़ा पाएगी कि उसने माँ बाप की इज़्ज़त नहीं की, फर्मा बरदारी नहीं की, मगर वो विरासत से उसका कोई भी हकूक़ नहीं छीना जा सकता। ये जैसे हम आकना कर देते हैं ना, शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देती। जैसे हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के बच्चों ने कितना सताया कि एक बच्चा मिस्र चले गए, उसको भाइयों ने जुदा कर दिया, मगर आप बच्चों से नाराज़ भी नहीं हुए, घर में से भी नहीं निकाला और उनको ये कहा कि आपको शैतान ने बहकाया। तो यानी हमारे माँ बाप को चाहिए, हमारे नाज़रीन को, कि बच्चे जितने मर्ज़ी गुस्ताख हों इनको घर से नहीं निकालना चाहिए। अगर आप घर से निकालेंगे तो ये डकैतियाँ करेंगे, ये बुरे लोगों की सोबत में बैठ जाएंगे और आपके काम के भी नहीं रहेंगे और मुआशरे को भी जो है ना बिगाड़ पैदा करेंगे। जो एक घर में मौजूद थी पूरे मुआशरे में। मैं रहनुमाई इस ज़िम्मे में भी चाहूँगा कि जब हिबा करने की बात आती है या अपनी औलाद में गिफ्ट देने की बात आती है तो क्या वालिदैन को शरीयत ने आज़ाद रखा है ज़िम्मे में कि वो एक औलाद को दे दें दूसरे को ना दें, या दूसरे को
बड़ी तादाद में दे दें, पहले को कम दे दें, इसमें भी शरीयत ने ये हदूद मुतय्यन कर दी है कि उसकी अपनी जो हिस्सा है वो जिसको चाहे दे सकता है, जो उसका अपना ज़ाती हिस्सा है। दूसरा, शरीयत ने विरासत जो है ना, इसके लिए मैं औलाद के मतलब शरीयत ने 3 किस्में बयान की हैं कि जो बाप के हिस्से की वारिस बनती हैं। उनमें पहली है ऐनी, जिस यानी उनकी माँ और बाप एक हो, सके बहन भाई। दूसरी है अलाती, अलाती औलाद जो है वो बाप एक हो और माएँ मुख्तलफ हों, यानी 2 उसकी माएँ हो, 3 हो, मगर वो सारी औलाद अलाती होगी। और तीसरी अखयाफ़ी, इसको कि वो माँ जो है ना पीछे से जो बच्चा लेकर आए तो उसको जो आप एक खामद के पास जो है लेकर आए और उसको वो पाले खिलाए पिलाए। यहाँ मैं तशरीह करता जाऊँ कि हमारे मुआशरे में जिसके पास औलाद नहीं होती वो मुतमन्नी औलाद मुँह बोला बेटा जो है ना वो बना लेता है या बेटी बना लेता है। यहाँ बड़ा बिगाड़ पैदा हुआ है कि वह शनाख्ती कार्ड पे नाम उसका लिखते हैं कि विरासत इसके नाम चली जाए, और फिर निकाह नामे पे भी उसी बाप का नाम लिखते हैं, जबकि शरीयत ने यहाँ शरीयत में असल में उसका बाप नहीं होता। शरीयत ने कुरान मजीद में, जैसे हजूर ने भी एक बेटा ज़ैद बिन मोहम्मद के नाम से, तो अल्लाह ने कहा भी आप अपना नाम नहीं इनके साथ जोड़ सकते। तो इसी तरह शरीयत ने कहा जब निकाह पे मौके पे आएगा तो उसके असल बाप का नाम पुकारा जाए। और शरीयत ने कहा है कि जिसने औलाद लेकर पाली वो सारी अपनी जायदाद उसके नाम ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, वसीयत कर सकता है। बाकी जो उसके बहन भाई हैं वो उनके अपने वारसों को मुताज करके ना जाए। और ये भी कंसेप्ट ख़त्म कर दिया इस्लाम ने कि जिसने बच्चा दिया है अपने भाई को या अपनी सिस्टर को, वो भी अपनी जायदाद से उसका हिस्सा ख़त्म नहीं कर सकता। असल वो बच्चा जिस बाप का है उसकी विरासत में हकदार है। जहाँ पर आपकी पैदाइश है, जिस घर में जिस माँ जिस बाप से, आपका हक भी और हिस्सा भी बनता है, उसके अलावा कहीं नहीं, उसके नहीं। ठीक है। और अगर मज़ीद आपसे जान लेते हैं, ये बताइएगा अगर पहली शादी से किसी खातून का कोई बच्चा हो तो उस बच्चे का जो उसका दूसरा बाप होता है उसकी प्रॉपर्टी में, उसकी जायदाद में हिस्सा होता है लीगली? नहीं, उसके तो ज़हर है कि वो तो पहली माँ से है, उसका तो हिस्सा वहाँ पे नहीं होगा। वालिद की तरफ से नहीं होगा, यानी वो उसमें अगर वो वालिद जो है ना उसके नहीं हो सकता। हाँ कि वो इस सूरत में कि अगर उस वालिद की औलाद नहीं है जहाँ दूसरी तरफ वो आया है और बाकी सारे वर्सा में तकसीम हो जाती है तो वो फिर कुछ हिस्सा जो है ना वो उसके लिए वो वसीयत कर सकता है। इसी में एक ज़िम्नी सवाल भी करना चाहूँगा कि एक खातून अपनी पहली शादी से एक बच्चा या बच्ची साथ लेकर दूसरी निकाह में आती है और खातून को उसके खामंद, दूसरे खामंद के इंतकाल की सूरत में कुछ जायदाद आती है। अब वो जायदाद माँ के पास आ चुकी है तो उसमें से तो ऑब्वियसली उसका हिस्सा जी बिल्कुल, उसमें तो वो तो माँ का हिस्सा बन गई है ना, वो ट्रांसफर, वो उसका नाम हो गई है खातून के। तो उसकी जब अगर वफात होगी या जो उसका तरका तकसीम होगा तो वो उसकी अच्छा, हमारे एक बड़ा ये भी अलमिया है कि जब वालिद की वफात होती है और अगर उसकी जैसे वालिदा बेगम उसकी हयात होती है, अगर कोई मर्द जो है वो इस दुनिया से चला जाता है, उसकी बेगम हयात है, बच्चे जवान हैं, शादीशुदा हैं, अब वो जो उसकी ज़ौजा है, उसकी जो बीवी है, वो अपनी मर्जी से विरासत में अपने बच्चों को हिस्सा देगी? इस बारे में दीन इस्लाम क्या कहता है, ज़रा रहनुमाई कर दीजिएगा। देखिए, दीन इस्लाम और रियासत दोनों ही एक पेज पे है। रियासत पाकिस्तान की भी ये कहती है कि जब इंसान फौत हो जाता है तो उसके जितनी विरासत है वो इंतकाल ऑटोमेटिकली तमाम रिश्तेदारों जो शरीयत ने महदूद किए हैं, मुतय्यन किए हैं, वो मुंतकिल हो जाती है सबको, बच्चों बीवी जो रिश्तेदार जिस इस्लाम ने जिसका बयान किया है ये पाकिस्तान के कानून में लिखा हुआ है, उनको मिल जाता है। दूसरा, यहाँ लम्हा फ़िक्रिया ये चीज़ बयान करने वाली है जो हमारे नुकसान की तरफ जारी कि जब कोई फौत हो जाता है तो हम जायदाद को तकसीम नहीं जल्दी करते। जहाँ जहाँ कोई बैठा होता भाई वहाँ कब्ज़ा कर लेते हैं। कोई फ्रंट वाली दुकान पे बैठा है तो वो उसकी नज़र होती है मुझे मिल जाए, जो पीछे बैठा होता है उसकी नज़र होती है कि हमें भी इससे हिस्सा मिले, किसी की कोशिश होती है। इस्लाम ने सिर्फ जायदाद को तकसीम ना करना यानी किसी को ट्रांसफ़र ना करना सिर्फ नाबालग के लिए कहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसकी गुनाह का भी कफ़ारा नहीं कि जो किसी नाबालग का न समझ का माल उसके हाथ में दे दे और वो अपनी प्रॉपर्टी ज़ाया कर चुका हो,
آپ نے فرمایا کہ یہ گھر والوں کا فرض بنتا ہے کہ جب تک وہ بالغ نہ ہو اس میں سے اگر صاحب حیثیت نہیں ہے تو وہ پیسے خرچ کر سکتے ایز اے اجرت، یعنی ان کی پراپرٹی سے کیئر ٹیکر ہے وہ اپنی اس کیئر ٹیکنگ کے بدلے میں لے سکتا ہے۔ اگر نہ لے صاحب حیثیت ہے تو ان کے مال کی حفاظت کرے، جیسے حضرت خضر علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ وہ ایک یتیم بچوں کی دیوار تعمیر کی تو حضرت خضر علیہ السلام سے سوال کیا موسیٰ علیہ السلام نے کہ انہوں نے پانی بھی نہیں ہمیں پلایا، اس بستی کا رواج تھا کہ کسی مہمان کو پانی نہیں پلاتے تھے، تو انہوں نے بولا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ میرے کام میں دخل اندازی نہیں کریں گے تو پھر ہم سفر کریں گے، تو کہا چلو ٹھیک ہے آپ یہ بتائیں، میں سفر نہیں آگے کرتا مگر بتائیں کہ انہوں نے ہمیں کچھ کھلایا پلایا نہیں، یہ دیوار گرا کے ہم نے نئی تعمیر کر دی۔ تو کہنے لگے کہ یہاں یتیموں کا خزانہ تھا تو اللہ نے مجھے حکم دیا تھا کہ یہ دیوار تعمیر کر دو، جب وہ بڑے ہوں گے تو وہ اپنے خزانے کو پالیں گے۔ یہاں ہمارے کیا روش چلی ہوئی ہے کہ ہم جائیداد کو جلدی تقسیم نہیں کرتے، پھر فتنہ کیا پھیلتا ہے۔ اللہ قرآن مجید نے کہا ہے والفتنہ شد من القتل، فساد جو ہے قتل سے بھی بدترین گناہ ہے، مگر ہم نے فساد کو پسند کیا ہے کہ ایک بھائی جائیداد پہ قبضہ کر کے بیٹھا، دوسرا عدالت میں چلے گیا ہے، ہم نے اسلام کو اپنایا ہی نہیں۔ وہ جو میں حدیث بیان کر رہا تھا کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ کے خلاف ایک عروہ نامی عورت عدالت میں چلے گی، مروان اب حکمران تھے اس ٹائم، تو کہنے لگی کہ اس نے میری زمین پہ قبضہ کیا ہوا ہے، تو وہ انہوں نے بلا لیا، وہ صحابی رسول تھے، کہتے ہیں اے حکمران میں کیسے اس کا ابھی کوئی ترکہ قبضے میں لے سکتا ہوں، زمین کا قطع یا کوئی پراپرٹی، جب میں نے اپنے کانوں سے مصطفیٰ کریم علیہ السلام سے سنا ہوا ہے، میرے محبوب نے فرمایا ہوا ہے کہ جو کسی کے ایک بلشت ایک گٹھ زمین تے قبضہ کردہ ہے قیامت نو 7 زمینوں کا آگ کا توق بنا کر اس کے گلے میں ڈالا جائے گا، تو میں کیسے اس کا قبضہ کر سکتا ہوں۔ تو پھر فوراً حکمران نے کہا کہ آپ سے میں گواہی بھی طلب نہیں کرتا، اپنے فرمان رسول پیش کر دیا ہے، لہٰذا وہ زمین جو ہے ان سے انہوں نے جنا نہیں دی۔ اب مگر حضور نے فرمایا جو جھوٹی قسم کھا کر کسی کی زمین ہتھیا لیتا ہے اس کے گناہ کا بھی کفارہ نہیں۔ پھر تاریخ نے لکھا کہ حضرت سعید نے بددعا دی اس عورت کو کہ یہ اپنی زمین میں مرے، اندھی ہو کر مرے، اور پھر تاریخ نے لکھا ہے کہ وہ عورت اندھی ہو کر اپنی زمین میں گر کر ایک گڑھے میں گر گئی اور وہاں اس کی موت واقع ہو گئی۔ تو ہمیں چاہیے کہ کسی کی زمین ہتھیانے، اب پاکستان کی جو آبادی ہے 65 سے 70% آبادی زرعی آبادی ہے، لوگ دیہاتوں میں رہتے ہیں۔ اکثر میں نے دیہاتوں میں دیکھا ہے کہ چودھری صاحبان اپنے بھائیوں کی اپنی بہنوں کی جائیداد میں سب سے زیادہ لڑکیوں کی، عورتوں کو کہتے ہیں اگر تم نے حصہ لیا ساڑھے تڑا مرن جون مکا، وہ بھیناں بیچاریاں ملن دی خاطر حصہ چھوڑ دیندیاں نے، عدالت چ بیان دیندیاں کہ ہم نے راضی خوشی دیا ہے۔ دوسرا لمحہ فکری ہے کہ ہم کسی کی جائیداد جب بھائی باپ فوت ہو جاتا ہے تو شریعت کہتی ہے کہ اس میں جو بھی کھیتی باڑی کرے جیسے بھی اس میں سے مال آئے، یعنی گندم بیجیں، مونجی لگائیں، چاول آئے، اس میں جو بھی یعنی سبزہ چارہ ڈال اس میں جو کاٹیں یا تھوم لگا لیں، ہلدی لگا لیں، جو بھی سبزی چیز ہے اس میں آ جائے، اس میں سے اس بہن کی اگر 4 کنال ہے تو اس کا حصہ اس کو جائے، یعنی جتنا اس کا حصہ بنتا ہے اس کی آمدنی وہاں تک اس کا حصہ جانا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ ناظرین سیکھنے کا سلسلہ جاری ہے، لیکن اس وقت ہمارے ساتھ زیغم نقشبندی صاحب موجود ہیں۔ درخواست کروں گا کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائیں۔ مکان تو لا مکان تے کر، حکومت مصطفیٰ دیے، مکان تو لا مکان تے کر، حکومت مصطفیٰ دیے، جتھوں مجرم بری ہوں دے، عدالت مصطفیٰ دیے، نبی ہووے ولی ہووے، عمر ہووے علی ہووے، نبی ہووے ولی ہووے، عمر ہووے علی ہووے، خدا تو بعد ہر ایک نو ضرورت مصطفیٰ دیے، خدا تو بعد
ایک نو ضرورت مصطفیٰ دیے کوئی پتھر بھی مارے تے جواب وچ مسکرا دینا کوئی پتھر بھی مارے تے جواب وچ مسکرا دینا دعاواں دینیاں سب نو اے عادت مصطفیٰ دیے دعاواں دینیاں سب نو اے عادت مصطفیٰ دیے میں ایک عاشق نو جد پوچھیا خدا دے تے کی منگ سے میں ایک عاشق نو جد پوچھیا خدا دے تے کی منگ سے جواب وچ اس نے فرمایا زیارت مصطفیٰ دیے جواب وچ اس نے فرمایا زیارت مصطفیٰ دیے مکان تو لا مکان تے کر حکومت مصطفیٰ دیے جتھوں مجرم بری ہوں دے عدالت مصطفیٰ دیے